अस्सलाम वालेकुम। वन मेन वॉइस के साथ मैं हूं आपका दोस्त आतिफ सलीम अब्बासी। दोस्तों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे उसका नाम है हाइब्रिड या फिफ्थ जनरेशन वॉर। हाइब्रिड या फिफ्थ जनरेशन वॉर का लफ्ज़ आपने अक्सर टेलीविज़न पे सुना होगा या न्यूज़पेपर पे पढ़ा होगा। तो आज हम इसके बारे में तफसीलन बात करेंगे और आपको आगाह करेंगे कि असल में ये है क्या। मशहूर जर्मन माहिर प्रोपेगेंडा जोसेफ गोएब्बल्स का कहना है कि झूठ इतना मुसलसल और इतना मुतवातर बोला जाए कि वो सच लगने लगे। दुनिया में 4.5 अरब अफराद इंटरनेट इस्तेमाल करते हैं। आज ये डिजिटल इलाका फराहमी मालूमात का सबसे बड़ा ज़रिया बन चुका है। इसके फ़वाइद हैं और नुकसानात भी। एक अहम मनफी पहलू ये है कि शर्क पसंद इंसानों से लेकर हुकूमतें तक इसकी फसादत से दुनिया भर में झूठी खबरें फैलाने और मुखालफिन को बदनाम करने की खातिर प्रोपेगेंडा करने लगी हैं। अपने मफादात और मकासद पूरे करने के लिए हुकूमतें नॉन स्टेट यानी गैर सरकारी मोरों के ज़रिए काम करवाती हैं। इस अमल को हाइब्रिड या फिफ्थ जनरेशन वार का नाम दिया गया। पिछले दिनों बेल्जियम की एक तंजीम EU डिसइंफो लैब की एक इंकशाफ अंगेज़ रिपोर्ट की हकीकत सामने लाई कि शर्क पसंद हुक्मरान तबके क्यों कर इंटरनेट से फ़ायदा उठा रहे हैं। रिपोर्ट ने इंकशाफ किया कि भारतीय हुक्मरान तबका पिछले 15 बरस से पाकिस्तान को दुनिया में बदनाम करने की खातिर बज़रिया इंटरनेट एक खुफिया मगर नहायत मुनज़्ज़म और मरतूब मुहिम चला रहा है। इससे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ झूठ फैलाए गए ताकि पाकिस्तान दुनिया भर में इंतहा पसंद, बेईमान, दहशतगर्द और झूठी ममलिकत साबित हो सके। EU डिसइंफो लैब से माहिरीन कंप्यूटर वाबस्ता हैं। इनका बुनियादी काम ये है कि यूरोपीय यूनियन के रुकन ममालिक इदारों और अफराद के ख़िलाफ़ इंटरनेट पर जो झूठ फैलाए जाते हैं इन्हें हुकूमतों और आवाम के सामने उजागर कर दें ताकि हुकूमतें और आवाम सच और झूठ में तमीज़ कर लें। यूँ कोई फ़ैसला करने में भी आसानी रहती है। गोया तंजीम का काम मुस्बत और इंसानियत के लिए मुफीद है। तंजीम के माहिरीन की तहकीक से खुसूसन पाकिस्तान को बहुत फ़ायदा पहुँचा। पिछले साल इन्होंने पता चलाया कि भारतीय हुकूमत की सरपरस्ती में 265 वेबसाइट्स काम कर रही हैं। ये 65 ममालिक में रजिस्टर्ड थी। माहिरीन ने थिंक टैंक्स और NGOs का भारतीय नेटवर्क भी दरियाफ्त किया। ये सभी अनासर यूरोप में पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुजाहरे करने, नेट पर पाकिस्तान मुखालिफ झूठे मज़ामीन शाया करने और बयानात देने में मसरूफ़ थे। दोस्तों, ये बात भी काबिल ज़िक्र है कि पिछले साल डिसइंफो लैब ने मज़मूम भारतीय नेटवर्क बेनकाब करने के बाद अपनी तहकीक ख़त्म करने का फ़ैसला कर लिया था। इस दौरान एक इत्तफ़ाक़िया दरियाफ़्त ने माहिरीन को अपना फ़ैसला तब्दील करने पर मजबूर कर डाला। हुआ ये कि नेटवर्क की सरगर्मियों की जांच पड़ताल करते हुए पता चलाया गया कि भारतीय वेबसाइट की रूह से लुइस बी सोहन 2007 में अक़वाम मुत्तहिदा की एक कॉन्फ्रेंस में शरीक था। इसने 2011 में अमरीकी दारुल-हुकूमत वाशिंगटन में मुनक़दा एक पाकिस्तान मुखालिफ मुज़ाहरे में शिरकत की थी। ये मुज़ाहरा फ्रेंड्स ऑफ गिलगित बल्तिस्तान नामी ख़ुद साख्ता तंजीम ने मुनक़्क़िद किया था। बाइस तहज्जुब और चौंकने वाली बात यह है कि लुइस बी सोहन 2006 में मर चुका था। 1914 में पैदा होने वाला ये ऑस्ट्रियन नज़ाद अमरीकी इल्म कानून का नामी ग्रामी दानश्वर था। अमेरिका में बैनुल अक़वामी कानून का बाप कहलाता था, जबकि भारतीयों ने इस मुर्दा अमेरिकी को भी ना छोड़ा और इसे ज़िंदा करके अपनी पाकिस्तान मुखालिफ मज़मूम सरगर्मियों में इस्तेमाल करने लगा। यह है चाणक्य कौटिल्य के पैरोकार भारतीय हुक्मरान तबके का असल रूप। भारतीय हुक्मरान तबके ने अपनी शनाख्त छुपाने की खातिर मुनफरिद तरीक़ा वारदात अपनाया। इसने मुख्तलिफ़ एजेंटों को भारी रकम दी जिन्होंने जाली कंपनियां खोल लीं। इन कंपनियों के ज़रिए फिर दुनिया भर में वेबसाइट, थिंक टैंक्स और NGOs बनाई गईं। यूरोपीय ममालिक में NGOs की जानिब से पाकिस्तान मुखालिफ मुज़ाहरे कराना भी इन भारतीय एजेंटों की ज़िम्मेदारी थी। वो मुँह मांगी रकम देकर किराए के मुज़ाहरीन जमा करते और इनसे पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुज़ाहरे कराते। खुसूसन ये प्रोपेगेंडा होता कि पाकिस्तान में अक़लियतों पे जुल्म हो रहा है। डिसइंफो लैब के मुताबिक सबसे ज़्यादा वेबसाइट श्रीवास्तव ग्रुप नामी कंपनी की जानिब से खोली गई। कंपनी का सदर दफ्तर नई दिल्ली में सफदरजंग रोड पर वाक़ है। कंपनी के मुताबिक इसने मीडिया, कानकनी, ऑयल, ड्रिलिंग, तवानाई, तिजारत वगैरह में सरमायाकारी कर रखी है। मगर ज़ाहिर है ये भारतीय हुक्मरान तबके के गमाश्तों की जाली कंपनी है।
یہ اس لیے کھولی گئی تاکہ وہ خود کو پاکستان کے خلاف جھوٹی خبریں پھیلانے والے عالمی نیٹ ورک سے دور رکھ سکیں۔ پاکستان میں آج بھی ایک مخصوص طبقہ بھارت سے دوستی کرنے کا خواہاں ہے۔ یقیناً امن و آشتی سب کا مطمع نظر ہونا چاہیے کہ اس کے بے شمار فوائد ہیں، مگر تالی ہمیشہ دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ تاریخی حقائق سے عیاں ہے کہ بھارتی اسٹیبلشمنٹ روز اول سے ہی پاکستان کے خلاف سازشیں کر رہی ہے۔ اسی باعث بھارت خفیہ و عیاں ہر ممکن طریقے سے اسلام، بھارتی مسلمانوں اور پاکستان کو نقصان پہنچاتا ہے۔ سیکولر ہوں، روشن خیال و ترقی پسند یا شدت پسند، بھارتی حکمران طبقے کے سبھی ارکان ایک ہی تھیلے کے چٹے بٹے ہیں۔ مثال کے طور پہ یورپی تنظیم کی تحقیق بتاتی ہے کہ بھارتی اسٹیبلشمنٹ میں 2005 سے پاکستان کے خلاف جھوٹ کرنے والا نیٹ ورک شروع کیا۔ تب تک بھارت میں کانگریس کی حکومت آ چکی تھی جو اعتدال پسند، سیکولر اور مسلمانوں کی حمایتی سمجھی جاتی تھی، مگر کانگریسی دور حکومت میں بھی پاکستان کے خلاف جھوٹی خبروں کا پھیلاؤ پورے تمطراق سے جاری رہا۔ اس صورتحال سے عیاں ہے بھارتی جرنیل ہوں، سیاستدان ہوں، سرکاری آفیسر، اسٹیبلشمنٹ کے سبھی لوگ حاکم بدہن پاکستان کا خاتمہ چاہتے ہیں۔ پاکستان کے خلاف سبھی تنظیموں اور تھنک ٹینکس کو بھارتی ایجنٹ جعلی ناموں سے چلاتے رہے۔ ان تنظیموں کے نمائندے اقوام متحدہ اور یورپی پارلیمنٹ کے اجلاسوں میں شریک ہو کر پاکستانی مخالف پروپیگنڈا کرتے۔ خصوصاً یورپی پارلیمنٹ کے کئی ارکان جھوٹی خبروں کو سچ جان کر پاکستان کے خلاف ہو گئے۔ ان تنظیموں کے پلیٹ فارم پہ مختلف این جی اوز، سیاسی جماعتیں اور تھنک ٹینکس کے رہنما خطاب کرتے رہے، جن میں بلوچ وائس ایسوسی ایشن، بلوچ پیپلز کانگریس، پشتون تحفظ موومنٹ، جموں کشمیر نیشنل عوامی پارٹی، گلگت بلتستان اسٹڈیز، جموں کشمیر پیس اینڈ ڈیولپمنٹ انسٹیٹیوٹ اور دیگر گروہ جو بظاہر ریاست پاکستان کے خلاف سرگرم عمل ہیں، لیکن ان کے لیڈر غیر ملکی فنڈنگ کے سہارے یورپ میں عیش و عشرت کی زندگی گزار رہے ہیں، جبکہ وہ چند ٹکے دے کر پاکستان میں غریب فٹ سولجر ڈھونڈنے میں کامیاب رہتے ہیں۔ بھارتی نیٹ ورک میں شامل این جی اوز اور تھنک ٹینکس کی سرگرمیوں کی تشہیر و اشاعت کے لیے پھر کئی سو میڈیا ویب سائٹ بنائی گئیں۔ یہ پوری دنیا میں پھیلی تھی۔ ان سائٹ سے پاکستان کے خلاف جی بھر کر پروپیگنڈا ہوتا اور بے حساب جھوٹی خبریں شائع کی جاتی۔ سائٹس میں EU Outlook.com، ایریزونا ہیرلڈ، بنگلہ دیش نیوز، تاجکستان نیوز، بیجنگ نیوز، یمن نیوز، سینٹ پیٹرزبرگ نیوز، EU کرینکل وغیرہ شامل ہیں۔ جب نیٹ ورک میں موجود تمام سائٹس کوئی پاکستان مخالف جھوٹی خبر پھیلا دیتی تو اگلا مرحلہ جنم لیتا ANI، ایشین نیوز انٹرنیشنل، بھارت کی دوسری بڑی نیوز ایجنسی ہے۔ 1971 میں پریم پرکاش نے اس کی بنیاد رکھی۔ یہ ایجنسی پاکستان مخالف نیٹ ورک کی ویب سائٹ سے جھوٹی خبریں اٹھاتی اور انہیں اشاعت کر دیتی۔ چونکہ دنیا بھر میں ANI قابل اعتماد سمجھی جاتی ہے، لہذا اس کی جاری کردہ خبریں اور تحریریں مستند جانکار اکثر قومی اور عالمی میڈیا ادارے شائع کر دیتے۔ گویا بھارتی نیٹ ورک کا طریقہ واردات یہ تھا کہ پہلے جعلی تنظیموں اور اداروں کے ذریعے پاکستان کے خلاف جھوٹی خبریں بنائی جاتی، پھر وہ نیٹ ورک کی میڈیا سائٹس میں دی جاتی اور پھر ANI کے ذریعے اس پر مور تصدیق کی جاتی۔ ڈس انفو نیٹ کی رپورٹ نے یہ ثابت کر دیا کہ ANI بھارتی اسٹیبلشمنٹ کی اعلی کار ہے اور اس کی جاری کردہ ساری خبریں مصدقہ اور سچی نہیں ہوتی۔ انٹرنیٹ کی اس دنیا میں یورپ میں بھارتی حکمرانوں کا مورا نیٹ ورک برسلز اور جنیوا میں مسلسل پاکستان مخالف مظاہرے کراتا رہا، کیونکہ وہیں یورپی پارلیمنٹ اور اقوام متحدہ کے دفاتر واقع ہیں۔ انہی شہروں میں آزاد بلوچستان کے پوسٹر بھی بھارتی ایجنٹوں نے چپساں کیے، نیز ایسے جعلی گروپ بنائے جو یورپی ارکان پارلیمنٹ کے فیصلوں پر اثر انداز ہو سکیں۔ ان سارے حقائق سے یہ بات عیاں ہے کہ پاکستان دشمن قوتیں، خصوصاً بھارت حکمران دنیا انٹرنیٹ میں پاکستان کے خلاف سرگرم عمل ہے۔ پاکستانی حکومت کو بھی فی الفور EU ڈس انفو لیب جیسا ادارہ بنانا چاہیے۔ اس ادارے کے ماہرین نیٹ کی دنیا میں پاکستان مخالف پروپیگنڈے اور جھوٹی خبروں پہ نظر رکھیں تاکہ ان کا بروقت توڑ ہو سکے۔ اس طرح دشمنوں کو پاکستان کے خلاف جھوٹ پھیلانے کا زیادہ موقع نہیں مل سکے گا۔
امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔